पुरुष मेधा या बकरीद मूर्धा नमस्य संसीव यथर्व हृदयं चयत मस्तिष्कादुधर्व पैरयत पौमानुधिशीर्षतः। अथर्ववेद कांड नंबर 10 सूक्त नंबर 2 मंत्र नंबर 26। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को यानी अबीराम को ब्रह्मा कहा गया है और लिखा है कि ब्रह्मा अलैहिस्सलाम ने अपने पुत्र अथर्वा की बलि यानी कुर्बानी दी। यही बात पवित्र कुरान में है कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने पुत्र हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी दी थी। पवित्र कुरान सूरा नंबर 37 आयत नंबर 105। और इसी प्रकार बाइबल में भी हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के द्वारा किए गए कुर्बानी का वर्णन है। जेनेसिस 22। तो अथर्ववेद में जिसे ब्रह्मा कहा गया है वो स्वयं ईश्वर नहीं बल्कि ईश्वर के संदेष्टा हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हैं। आपको यह पढ़कर बहुत आश्चर्य हुआ होगा, ताज्जुब हुआ होगा, इसलिए कि हम इस प्रसंग पर कुछ और वर्णन प्रस्तुत करने का प्रयत्न कर रहे हैं। प्रसंग मौजू वर्णन प्रस्तुत करने का प्रयत्न कर रहे हैं। तफसील पेश करना, वर्णन प्रस्तुत, प्रयत्न कोशिश कर रहे हैं। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को सभी धर्मों के लोग हजरत आदम और हजरत नूह के पश्चात यानी बाद हजरत आदम और हजरत नूह के पश्चात बहुत से पैगंबरों के पिता मानते हैं और बहुत आदर करते हैं, इज्जत एहतराम करते हैं। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम एक मूर्तिकार के पुत्र थे। बचपन से ही वह एक ईश्वर को मानते थे। मूर्तिकार यानी मूर्ति बनाने वाले उसके पुत्र थे, उसके फर्जंदे अर्जुमन थे। बचपन से ही वह एक ईश्वर को मानते थे। एक बार जब शहर के सारे लोग शहर से बाहर मेले में गए हुए थे तो उस समय हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सभी देवी देवताओं की मूर्तियों को तोड़ डाला। इस घटना से क्रोधित होकर समकालीन अधर्मी राजा ने उन्हें कठोर दंड देने का निश्चय किया। क्रोधित होकर यानी गुस्सा होकर, जो वक्त का नमरूद बादशाह था, अधर्मी था, दीन धर्म को नहीं मानता था, उन्हें कठोर दंड यानी सख्त सजा देने का फैसला सुनाया तथा एक विशाल काय अग्नि कुंड, एक अजीम आग का गड्ढा, उसमें फेंकने का आदेश दिया, हुक्म दिया। लेकिन ईश्वर ने अपने इस सत्यवान पैगंबर को, सत्यवान सच्चे पैगंबर को अग्नि में जलने से बचा लिया और अग्नि कुंड में गिरने के बाद भी अग्नि उनका कुछ न बिगाड़ सकी। कुलना या नारु कूनी बरदन व सलामन अला इब्राहीम। अंतिम पुस्तक पवित्र कुरान 17 पारा और सफ़ा नंबर 6 सूरा अंबिया आयत नंबर 69 में ईश्वर का इरशाद है कि ऐ आग हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर सलामती के साथ ठंडी हो जा, एयर कंडीशन बन जा। आज भी हो जो इब्राहीम सा ईमा पैदा
آگ کر سکتی ہے اندازہ گلستہ پیدا۔ اس گھٹنا کے پشچات وہ فلسطین شہر میں جا کر بس گئے اور ایک ایشور کو ماننے اور اس کے بنائے ہوئے نیم پر چلنے کا اپدیش لوگوں کو دینے لگے۔ 90 ورش کی آیو میں ایشور دوارا انہیں ایک پتر کی پراپتی ہوئی، ایک اولاد اللہ نے عطا جس کا نام انہوں نے اسماعیل رکھا۔ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام بہت چھوٹے تھے تب ایشور کے آدیش کے انوسار حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام اور اپنی پتنی حضرت ہاجرہ علیہ السلام کو مکہ شہر میں لے جا کر چھوڑ دیا۔ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کچھ بڑے ہوئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک سوپن دیکھا۔ سوپن خواب، سپنا۔ تو ایک خواب دیکھا کہ آپ اپنے سب سے پڑیہ چیز یعنی محبوب چیز کی قربانی ایشور کی راہ میں کر رہے ہیں۔ پیغمبر کا سوپن کبھی جھوٹا نہیں ہوتا ہے، اس لیے وہ سمجھ گئے کہ انہیں اپنی سب سے پڑیہ چیز کی قربانی کرنی ہے اور ان کی سب سے پڑیہ چیز بڑھاپے کی آیو میں جنما بڑھاپے کا سہارا ان کا پتر ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے سوپن کے بارے میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کو کہہ سنایا اور ان کی رائے پوچھی۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنے پیتا کو اتر دیا، جواب دیا، جو آدیش ایشور نے آپ کو دی ہے اسے اوش کیجیے، ضرور کیجیے، اور آپ مجھے دھیریہ یعنی صبر رکھنے والوں میں پائیں گے۔ قال یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین۔ پوتر قرآن سورہ نمبر 37 آیت نمبر 102۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے ساتھ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو مکہ شہر کے باہر مینا کی پہاڑی پر لے کر چلے تو شیطان نے 3 بار انہیں بھٹکانے یعنی بہکانے کی بھرپور کوشش کی۔ تب تینوں بار حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس شیطان کو پتھر مار کر بھگا دیا۔ مینا پہنچ کر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا کہ آپ میرے ہاتھ پیروں کو باندھ دیجئے ورنہ میرے تڑپنے سے آپ کو مشکل ہوگی۔ پھر انہوں نے اپنے پریہ پتر محبوب فرزند ارجمن حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ہاتھ پیر کو باندھ دیا اور آنکھ پر پٹی باندھ لی، کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ پتر منہ سے ان کا ہاتھ نہ کانپے۔ پتر منہ، بچے کی محبت۔ پھر انہوں نے حضرت اسماعیل کے گلے پر چھری چلانے کی بھرپور کوشش کی، لیکن ایشور کو حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی کیول پریکشا لینی تھی، صرف امتحان مقصود تھا، جان نہیں لینی تھی۔ اس لیے ایشور کے آدیش سے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے سورگ سے ایک دمبا یعنی میڑھا لا کر حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ پر لٹا دیا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بدلے دمبے کی قربانی ہو گئی۔ اس پورے گھٹنا کرم کو اتھر وید میں پرش میدھا کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔
اس چھوٹی سی پستک میں ہم سارے شلوک نہیں لکھ سکتے، اس میں سے ایک شلوک ہم یہاں لکھتے ہیں۔ اس گھٹنے میں حضرت اسماعیل علیہ السلام اتھروا، حضرت ابراہیم علیہ السلام یعنی برہما کی جو بات مان لی تھی وہ شلوک اس پرکار ہے: موردھانمسیا سمسیویاتھروا ہدیم چیت مستیشکا دودھروا پیریت پومانودھی شیرشتہ۔ اتھروید کانڈ نمبر 10 سکت نمبر 2 منتر نمبر 26۔ ارتھات اتھروا نے اپنے پیتا برہما کی بات دل اور جان سے مان لیا اور پوترتا ان کے چہرے پر جھلک رہی ہے۔ پوترتا فرما برداری، پاکیزگی۔ تو اتھروید میں جسے برہما کے نام سے یاد کیا گیا ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں۔ اتھروا کے نام سے جسے یاد کیا گیا ہے وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام ہیں۔ انگیرا کے نام سے جسے یاد کیا گیا ہے وہ حضرت اسحاق علیہ السلام ہیں۔ اس لیے جیسے یہ تینوں پیغمبر عیسائی، یہودی اور مسلمانوں کے پیغمبر ہیں، اسی طرح یہ تینوں پیغمبر ہندو دھرم کے پیغمبر بھی ہوئے۔ پرش میدھا کا ارتھ ہے منش کی قربانی۔ اسی کو آج مسلم سماج بقرعید کے نام سے مناتے ہیں۔ جس جگہ یہ گھٹنا گھٹت ہوئی، یہ واقعہ پیش آیا، وہ استھان مینا یعنی مکہ شہر کے نزدیک جہاں لوگ حج کے لیے جاتے ہیں اور وہاں پر 3 دن خیمے یعنی ٹینٹ میں رہتے ہیں اور ایشور کی پرارتھنا کرتے ہیں، عبادت کرتے ہیں۔ جس جگہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے شیطان کو پتھر مارا تھا، اسی استھان پر حاجی آج بھی کنکری یعنی چھوٹے پتھر مارتے ہیں۔ ادھک جانکاری کے لیے AH ودیارتھی کی پستک محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان ہندو اسکرپچرز آدم پبلیکیشنز کا ادھین کریں۔ حضرت ابراہیم کو بھوشیہ پران میں ابی رام کہا گیا ہے۔ ابی رام کہا گیا ہے۔ آپ منو یا حضرت نوح کے 10ویں ونشج ہیں، اولاد ہیں۔ اس 10 لوگوں کا ورنن بھوشیہ پران میں اس پرکار ہے: دیوستھسترے شتابدنتے بدھا پونرتھا برویت سمونشم پروکشیامی سیمو جیشٹھ سا بھوپتی راجیم پنچشتم ورش تین ملیچھین ستکرتم ارکسد رتسیا سوتشرتسترشچ راجیکم چتشتم پونگییم سلہاست تنیو ابھوت راجیم تسیا اسمرتم تتر ششٹھ یتر چتوہ شتم یوتسیا سوتیگیے یہ پیتوستولیم کرتم پدم کلجتسیا تنیا چتواری شمد دویم شتم راجیم کرتم تو تسماچ رعونام سوتہ اسمرتہ سپتنشچ دیوشتم تسیا راجیم پرکیتیتم تسماچ زوج
उत्पन्नः पीतुस्तुल्वं कीर्तं पदं नहूरस्तस्य तन्यो वयः षष्ठ युत्तरं शतं राज्य चकार निर्प तिर्ब बहुश उन विहिंसयन् ताः रस्तस्य तनय पीतुस्तुल्यं कीर्तं पदं तस्नात् पुत्रो अविरामश्चर नहूरो हारनस्तरयम् एवं ईशा स्मृता वंशा नाम मात्रेण कीर्तिताः। भविष्य पुराण प्रतिसर्ग पर प्रथम खंड चतुर्थ अध्याय। वेद व पुराणों के आधार पर धार्मिक एकता की ज्योति। लेखक डॉक्टर वेद प्रकाश उपाध्याय। मनु के 3 पुत्र थे, सीम, हाम और याकूत। सीम ने 500 वर्ष राज किया। उनके पुत्र का नाम अरकसद था, जिसने 434 वर्ष राज किया। उन्हें सिम नाम का पुत्र हुआ, जिसने 460 वर्ष राज किया। को सिम इबरत नाम का पुत्र हुआ। इबरत को फालीख नाम का पुत्र हुआ। फालीख ने भी पिता के पद को शोभित आरास्ता किया, मुज़य्यन किया। फालीख का पुत्र रऊ था, जिसने 230 वर्ष राज्य किया। उनको जुज नाम का पुत्र हुआ, जिसने पिता के समान यानी उसी तरह पद को शोभित किया, आरास्ता पैरास्ता किया, मुज़य्यन किया। उनको नहूर नाम का पुत्र हुआ, जिसने 108 वर्ष राज किया। उनको ताहर यानी आजर नाम का पुत्र हुआ। उनको 3 पुत्र हुए, अबीराम, नहूर और हारन। इस प्रकार वह मलेच वंश के गुरु होंगे। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पुत्र का नाम अथर्वा, जिन्हें अरबी में इस्माइल कहते हैं, उनके नाम से ही अथर्वेद है। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अथर्वा हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के 61वें वंशज हैं, यानी औलाद में हैं। इन दोनों के बीच जो लोग, उनके नाम आप इंटरनेट पर देख सकते हैं। यह बहुत प्रसिद्ध है, इसलिए बहुत सारी वेबसाइट पर इनका वर्णन तफसील है। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में इस पुस्तक के आगे पढ़ेंगे। मलेच कौन है? आज के युग में मलेच का अर्थ एक गंदा इंसान है, परंतु प्राचीन युग में इसका अर्थ कुछ और था। भविष्य पुराण में मलेच का अर्थ निम्नलिखित बताया गया है। आचारस्य विवेकश्च दिवजता देवपूजनम कीर्तान्येतानि तेनैव तस्मान्मलेच्छः स्मृतो बुधैः विष्णु भक्त्या गिरि पूजा च हम्माहिंसा च तपोदमः धर्मान्येतानि मुनिभिर्मलेच्छानं हि स्मृतानि वै सदाचार, ऊंचा ज्ञान,
ब्राह्मणत्व देव पूजन, दिव परमात्मा की पूजा, हनूक नामक इष्टदूत के द्वारा दिए गए, इसी से उसे विद्वानों ने मलेच्छ कहा। विष्णु की भक्ति, प्रकाशक परमात्मा की पूजा, अहिंसा, तपस्या, इंद्रिय दमन, ये गुण मुनियों ने मलेच्छों के बताए हैं। भविष्य पुराण प्रतिसर्ग पर प्रथम खंड चतुर्थ अध्याय वेद व पुराण के आधार पर धार्मिक एकता की ज्योति, लेखक डॉक्टर वेद प्रकाश उपाध्याय। हज यात्री इस विशेष खंबे को पत्थर मारते हुए इसी जगह शैतान ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को गुमराह व भ्रमित करने की कोशिश की थी। मिना, जिसका वर्णन अथर्ववेद में है कि और इसी जगह हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम यानी अथर्वा की कुर्बानी देने की कोशिश की थी। इसी जगह हज यात्री 3 दिन तंबू में रहकर ईश्वर की प्रार्थना करते हैं।